औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, मुझे सबसे पहले पाकिस्तान की अजीम कौम को सलाम करने दें कि जो इस बदआमनी के दौर में भी बेशक वो जिए जा रहे हैं, उनमें से कुछ कमज़ोर हैं जो खुदकशियाँ किए जा रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद वो एक उम्मीद के ऊपर, एक महूम सी उम्मीद के ऊपर कि इस मुल्क में सब कुछ ठीक हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा, वो हमारी शराफिया बल्कि बदमाशिया के हाथ में एक फुटबॉल बने हुए हैं कि लेकिन फिर भी वो जिए जा रहे हैं और ये जहर पिए जा रहे हैं। नाज़रीन इकराम, आपको पता है कि इंसान बेशक वो छोटा हो या बड़ा हो, लेकिन उसके दिल से, बल्कि छोटे लोगों के दिल से तो शायद जो इक़्तिदार की हवस है वो चली जाती है, लेकिन बड़े लोगों के दिल से इक़्तिदार की हवस नहीं जाती। उसकी मिसाल बेशक मूसा के दौर के, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के फ़िरौन की मिसाल हो, या फिर करबला में हज़रत हुसैन के मुकाबले में आए हुए यजीद मरदूद की मिसाल हो। लेकिन हवस इक़्तिदार इंसानों में एक जैसी होती है, वो नहीं जाती, वो बिल्कुल नहीं जाती। बेशक आपकी अवाम का अज़ल से लेके अब तक जो हशर हो रहा है, वो हशर के ऊपर हशर होता जाए। वो बिजली के बिलों में को ना पे करने की वजह से खुदकशियाँ करते जाएं, वो अपनी जमा पूंजी को बेचकर आग लगाते जाएं और उसको सड़ के सुहा करते जाएं, लेकिन वो इनका जो जालिमों के पेट का ईंधन भरने को नहीं आता, उसको भरते चले जाएं। अब आप, मुझे पता है कि माशाल्लाह आप सब लोग समझदार हैं, जो ये व्लॉग सुनते हैं वो भी समझदार हैं, और जो पाकिस्तान में बैठे हुए हैं बेशक वो सियासत में किरदार अदा नहीं करते, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो भी शऊर और जो अकल की मंज़लात हैं उनमें से उनका भी, वो भी नीचे नहीं सोचते, वो भी बहुत हाई क्लास सोचते हैं। लेकिन अफसोस की बात है कि उनको मौका नहीं मिलता, और वो इस मौके ना मिलने की वजह से वो वहीं पे रह जाते हैं जहाँ से वो उन्होंने अपनी ज़िंदगी का सफ़र शुरू किया होता है। जनाब अली, ताज़ा तरीन बल्कि बमशर ये है कि जनाब नवाज शरीफ साहब ने वापसी का ऐलान कर दिया है, और सुना है कि उनके कुछ जो प्लेट्स हैं वो वापस उन्होंने काम करना शुरू कर दिया है, और वो जल्द ही पाकिस्तान में वारद होने का सोच रहे हैं। उम्मीद है कि हमारे जो बदमाशियाँ है वो उनके सरों के ऊपर जल्द ही इक़्तिदार का हुमा सजाएगी, बिठाएगी, और उनको चौथी बार फिर इस मसनद आला के ऊपर बैठा के अपने घिनौने काम जो हैं उनको जारी और सारी रखेगी। अब घिनौने काम और गंदे काम जो वो कर रहे हैं वो तो 75 सालों से आप लोगों के सामने हैं। उसमें ये सब मिले हुए हैं सिवाय अवाम के। अवाम का ना पहले कोई दर्दी था, ना दर्दी है, और शायद आने वाले दिनों में हम पेशगोई कोई नहीं कर सकते कि कौन होगा, क्योंकि एक वो है कि जो सिंध में बैठा हुआ अपने बाप के साथ बैठ के बिलावल हाउस के ऊपर बिलावल हाउस बनवा के वो अभी अपनी मुरली बजा रहा है और दुनिया को ये बता रहा है कि मैंने सिंध को जो है शायद फ्रांस का कोई खिता अर्जी बना दिया है। एनीवे, लेकिन इसी बदआमनी के दौर में, इसी करप्शन के दौर में, इसी दबाव के दौर में जनाब अभी कुछ लोगों के ज़मीर ज़िंदा हैं, और उनके ज़मीर इस तरह ज़िंदा हैं कि वो अगर वो कुछ कर नहीं सकते तो इस्तीफ़े दे के वो अपने घर को चले जाते हैं कि हम अगर ज़ालिम के साथ नहीं हैं तो हम जुल्म का साथ भी नहीं देंगे, बल्कि अपनी इज़्ज़त बचा के शर्म व हया से वो, अभी आपको पता होगा कि मैं जिनकी बात कर रहा हूँ, नैब के बहुत से आला हुदरा ने इस्तीफ़ा दिया है, और इस्तीफ़ा दे के वो अपने घरों को अपने सुधार गए हैं कि बनिस्बत इसके कि जिसके ऊपर ट्रैफिक लाइट तोड़ने का भी कोई इल्ज़ाम नहीं है, उसके ख़िलाफ़ हम झूठे तोशा खाना से लेके साफर तक के केस बनाएं, और उस मजलूम को जेल में तो आपने डाल दिया है, अब उसके ऊपर और ज़ुल्मतों के पहाड़ तोड़ें।
حضور بات صرف اتنی نہیں ہے کہ یہ جو دو رخی چال ہے اس نے ہمیں ہمارے ملک کو پہلے بھی بہت نقصان پہنچایا ہے اور اب بھی پتہ نہیں ہے کہ اس کا نقصان کیا ہوگا، کیونکہ جو آپ کے مقابل ہیں بے شک وہ زرداری ہو، خواہ وہ دین فروش ملا ہوں، یا پھر نواز شریف ہو، اور یا پھر عمران خان ہو، وہ سب آپ کی چالوں کو سمجھ رہے ہیں، وہ آپ کی چالوں کو جانتے ہیں، کیونکہ انہوں نے اس ملک میں سیاست کی ہے، بلکہ اس ملک میں اپنی سیاست میں اچھی یا بری جڑیں مضبوط کی ہیں اور اپنے سچے یا جھوٹے بینک بورڈ بنائے ہیں، جن کو آپ یہ لوگ کہتے ہو کہ یہ کوئی ان کا بینک بورڈ نہیں ہے، جس کو ہم چاہیں وزیر بنا دیں، جس کو ہم اٹھا کے چاہیں پھینک دیں، لیکن ان کے بھی پروگرام ہیں، وہ بھی بے شک چند آپ سے ملے ہوئے ہیں، چند آپ کے ساتھ ہیں، لیکن ان کے بھی اپنے پروگرام ہیں۔ آپ نے دیکھ لیا ہے کہ ان پروگراموں میں وہ کیا باتیں کرتے ہیں اور آپ کو آ کے وہ کس طرح چیلنج کرتے ہیں اپنے نئے نئے طریقوں سے، نئی چیزوں سے، تو پھر آپ کیا کہتے ہیں دانتوں تلے انگلی دبا کے بیٹھ جاتے ہیں، اور آپ کو بھاگ کے کبھی ایک پروٹیسٹ کے اوپر جا کے پھر امریکہ میں پیزا بیچنا پڑتا ہے، تو کبھی آپ کو فرانس میں بھاگنا پڑ جاتا ہے، کیونکہ اس وجہ سے کہ آپ کی جڑیں نہیں ہیں۔ ان لوگوں نے اپنی اچھی یا بری جڑیں اس عوام میں، جس کو عوام کہتے ہوئے بھی اب یقیناً تکلیف ہوتی ہے، کیونکہ یہ عوام بھی اب نہیں رہی، یہ بس زندہ لاشیں ہیں جو گزارا کر رہی ہیں، چل رہی ہیں، اور ایک دن وہی بات ہے کہ ایک دن اللہ کو سدھار جائیں گے اور اپنا دنیا میں جو کیا ہے وہ بھی یہیں پہ چھوڑ جائیں گے، اور جو آنے والا زمانہ ہے اس کا بھی وہی چھوڑ جائیں گے۔ جناب علی زرداری صاحب کی جو سلطنت ہے اس میں انہوں نے اپنے جو شہزادے کو لانچ کیا ہوا ہے، وہ شہزادہ روز ایک نیا شگوفہ چھوڑ رہا ہے کہ اس کا باپ اگر آپ کے حق میں بات کرتا ہے تو جناب وہ آپ کے خلاف بات کرتا ہے، پھر وہ تیسری طرف سے آپ کے اوپر وار کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم نہیں رہیں گے تو ہم آپ کو بھی رہنے نہیں دیں گے۔ ابھی وہ دین فروش جو ہے اس نے ایک نئی چال چلتے ہوئے سادہ لوگوں کو، جو بیچارے پہلے بھی مدرسے کے لوگ ہیں، ان کو اپنے ساتھ لگاتے ہوئے جناب اس نے اب پھر وہی چال جو وہ بہت اس کے 70 سے چلتے آ رہے ہیں وہ لوگ، اس نے ابھی نواز شریف کے خلاف اور مریم کے خلاف نہیں، نواز شریف کے خلاف بیان دینے شروع کر دیے ہیں، اور زرداری سے تو اس نے کہا کہ جی اس کے ساتھ تو ہمارا اتحاد ہو ہی نہیں سکتا، جیسے کل تک ان کا اتحاد نہیں تھا، اس سے بڑا لطیفہ کیا ہوگا، لیکن یہ لطیفہ اسی ملک میں ہو رہا ہے اور ایسے ہی چلتا رہے گا۔ جناب علی آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان کے اوپر جو اس وقت سب سے بڑا دباؤ ہے وہ یہ ہے کہ یہ لوگ بشرا بی بی کو گرفتار کر کے وہ انہی جیل کی سلاخوں کے پیچھے بچانا چاہتے ہیں تاکہ عمران خان کے اوپر نفسیاتی طور کے اوپر وار کیے جائیں اور اس عظیم انسان کو توڑا جا سکے۔ اور ان کی کوئی عمران سے وہ لڑائی نہیں ہے، یہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو نظام ہے عمران خان اس کو چیلنج نہ کرے اور اپنا حصہ بانٹ لے، اور ہمیں بھی بڑے بڑے ڈیفینس ہاؤسز میں رہنے دے، بیریا ٹاؤن میں ہمارے گھر ہوں اور ہمارے بچے وہی انجوائے جیسے کر رہے ہیں، کبھی لنکن یونیورسٹی میں ان کی کنونشن ہو رہی ہے تو کبھی جناب کہیں آکسفورڈ میں ہو رہی ہے، تو ہمارے وہ چیلنج نہ ہو، غریب کا بچہ یہیں پہ مرتا رہے، غریب کا بچہ وہی موٹر میکینک بنے، اور ان کے بچے جو ہے ہمارے اوپر حکمران بن کے اعلیٰ عہدوں کے اوپر آ کے بیٹھے رہیں اور ہمیں بھاشن دیتے رہیں اور آپ کو یہ یقین دلا دیں کہ آپ کا مقدر یہی ہے، لٹا پھٹا کھٹا پھٹا جیسا بھی پاکستان ہے، آپ نے یہی رہنا ہے، آپ کے زندگی میں کوئی چینج نہیں آنی۔ بس عمران خان کا سب سے بڑا جرم یہی ہے کہ یہ لوگ اس کے اسی وجہ سے خلاف ہیں کہ اس نے اس بدماشیہ کو چیلنج کیا اور آج وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے۔ خواہ توشہ خانہ کا کیس ہو یا سافر کا کیس ہو، میرے سے زیادہ یقیناً آپ لوگ اس صورتحال سے واقف ہیں، کیونکہ ماشاءاللہ آپ لوگوں کو اللہ نے عقل شعور دیا ہے کہ یہ سب کیس جھوٹے اس کے متعلق انہوں نے بنائے ہیں 188 یا 238 کیسز، لیکن ابھی تک ججوں کا ڈرامہ دیکھیں کہ ہمارے جو جج ہے وہ جب عمران خان کے کیا کیس لگتا ہے تو وہ چھٹی کے اوپر چلا جاتا ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہے تو ان کو فیس کیسے کرے گا۔ اب وہ آپ کو پتہ ہے اس کا جیل میں ٹرائل ہوگا، لیکن اتنی بے تقیری آپ نے کسی وزیر اعظم کی نہیں کی جو آپ اس کی کر رہے ہیں، لیکن اس کے بھی حوصلے کو سلام کہ جناب ابھی تک وہ ڈٹا ہوا ہے اور اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹا۔ جو ذرا یہی بتاتے ہیں کہ عمران خان اپنی بات کے پکے ہیں اور سچے ہیں، انہوں نے ٹھان لی ہے کہ اس ملک میں
गरीबों का हाल मैं बदल के रहूँगा, बेशक मुझे ये जितनी मर्जी जीते दे दें। अब जनाब आपको पता ही है कि जजों ने पार्टियां शुरू कर दी हैं। पहले पार्टी के वो जैसे तारीख के ऊपर तारीख देते थे, अब वो पार्टी के ऊपर पार्टी कर रहे हैं। अब वो जनाब उधर बड़े बड़े भाषण देंगे, वो बताएंगे कि आपने तारीख के दायरे बदल दिए, और आने वाले होंगे जनाब वो कहेंगे कि मैंने इस मुल्क की तकदीर का मालिक मैं बनूंगा। लेकिन एक बात ज़हन में रखना, ये उन्हीं की गाइडलाइन है कि जिसकी वजह से जनाब नवाज शरीफ साहब जो जहाज़ में बैठने के लिए तैयार हो गए हैं। तो देखें क्या होता है कि इस मुल्क में पहले भी बहुत कुछ हो चुका है, बस अवाम के लिए ये है कि वो गुल्ली डंडा खेलते रहें, या कलीमुल्ला से सलीमुल्ला, सलीमुल्ला से कलीमुल्ला, वो जो भी है वो आपके सामने चलता रहेगा। हम फुटबॉल बने हुए हैं, कभी हॉकी की गेंद बने हुए हैं, मारते रहे। हमारा लोगों का क्या है, हम ऐसे ही ज़िंदगी गुजार के चले जाएंगे। वो अल्लाह ऊपर बैठा है, उसको शिकायत करेंगे इन्हीं ज़ालिमों की, इन्हीं बर्बाद करने वालों की, इन्हीं माफियाज़ की, कि जिन्होंने हमारे मुल्क का ये हाल कर दिया कि अब उसका कोई पुरसाने हाल नहीं रहा। बल्कि चीन से लेके आप देखें तुर्की, यूएई, सऊदी अरब, जिनके ऊपर हम बहुत बड़ा तकिया किए बैठे थे, वो जनाब इंडिया में बैठ के क्या यक ज़बान होके हमारे मतलब बात कर रहे हैं। क्योंकि आपको अपना मुकाम खुद पहचानना पड़ता है। आपके साथ कोई खड़ा नहीं होता और ना कोई खड़ा होगा, क्योंकि सबसे पहले आप हो, आपके बाद कोई दूसरा है। इसी तरह मुल्क होते हैं, अगर आप खुद कमज़ोर हो, आपके साथ कोई नहीं है, तो यकीनन आपका नाम भी तारीख में से मिटा दिया जाता है। अब हमारे पड़ोसी मुल्क जिसमें 40 साल जंग हुई, उसका यही हाल है। लेकिन अब वहाँ पे जो हुक्मरान आए हैं उन्होंने उसको उठाना शुरू कर दिया है। उम्मीद है कि हमारे मशरक़ में और मगरब में अमन हो जाएगा, और शायद इस अमन से हम भी फैयाब हो सकें। जनाब यानी आप ये सोचें कि जिनके ऊपर कल को वो जो क्या कहना चाहिए, ब्यूरोक्रेसी कह लेता हूँ, चलो इस्टेब्लिशमेंट कहने से थोड़ा सा आपको पता है मसला होता है, तो इसलिए रहने देते हैं। फवाद साहब हैं, जिनके ऊपर जनाब इतने केस बनाए गए कि अब उनको कभी इस तरफ खींचा गया, कभी उस तरफ खींचा गया, कभी हमें बताया गया कि वो जहन्नम का भौंकने वाला कुत्ता, वो जनाब कभी हमें बता रहा था हड्डी वाला डॉक्टर, कभी हमें वो बता रहा था जनाब के, आप समझ हो गए मैं जिसको बात कर रहा हूँ, हड्डी वाला डॉक्टर। कभी वो ये फवाद के ऊपर जो वो टीचर था, कभी आहद चीमे के ऊपर। लेकिन ब्यूरोक्रेसी क्योंकि पाकिस्तान में बहुत मजबूत है, तो ऐसे जो बोंपू हैं वो अपनी दुकान चलाते रहते हैं, और लेकिन उसका रिजल्ट ये होता है कि होता कुछ नहीं है। वो अपना प्रोग्राम करके चले जाते हैं, और एंड के ऊपर क्या होता है जनाब कि ये लोग फिर अभी आप उन्होंने कल हलफ उठा लिया वजीर का, तो अभी इंशाल्लाह वो भी अपनी स्लेट साफ करेंगे। जिस तरह पहले उन्होंने आके सब नेब के केस जो है वो अपना साफ किए, और अपने आप को इज्जतदार पूरी दुनिया में पाकिस्तान के कवानीन की नज़र में उन्होंने अपने आप को फिर एक दफ़ा साबित किया कि हमारा कानून झूठा हो सकता है, हमारे वो कानून की किताब लिखने वाले झूठे हो सकते हैं, लेकिन हमारे पास पावर है कि हम आके उसको सबको एक दफ़ा फिर साफ कर सकते हैं, और अपने आप को कन्वेक्टेड लोगों में से निकाल के अपने आप को बिल्कुल क्लीन और साफ लोगों में शामिल कर सकते हैं। लेकिन जिसने भी ये कानून लिखा है, शायद वो भी इस वक्त बेचारा अजियत में होगा कि उसने ये कानून किन के हाथ में दे दिया है, कि वो लोग जिन लोगों ने इसके ऊपर इम्प्लीमेंट कराना था, वो लोगों को सब्र की तलकीन कर रहे थे, और उसका रिजल्ट क्या होगा, जब आम आवाम के पास तो फिर सब्र के अलावा कोई चारा नहीं है कि वो अपने बच्चों के साथ, अब आगे मुझे कहने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, आप सारे खुद ही समझते हैं और खुद समझदार हैं। मेरे व्लॉग में बहुत सी बातें ऐसी होती हैं कि जो मैं करता नहीं हूँ, लेकिन आपको खुद ही समझ जाना चाहिए, क्योंकि मैं तो सिर्फ इशारा कर सकता हूँ, और यही मेरा काम है कि मैं आप लोगों को एक गाइडलाइन दिखाता हूँ, एक ये बताता हूँ, एक रोशनी की उम्मीद दिलाता हूँ कि आप उस रोशनी से अभी ना उम्मीद ना हों। इंशाल्लाह यहाँ पे हालात बदलेंगे। आज ये लोग बेशक अब लोगों को दबाव का शिकार कर रहे हैं, 10-12 हज़ार लोगों को बंद किया हुआ है, लेकिन कल को इनको छोड़ना पड़ेगा। कोई ऐसा ज़रूर आएगा कि जो इंशाल्लाह इस मुल्क के लोगों के ऊपर अब्र करम की तरह होगा, और इस मुल्क का मुकद्दर चमकेगा, और हमें उम्मीद है कि ये मुल्क इंशाल्लाह अब पहले की तरह जो 1971 में हमारे साथ हो चुका है, दोबारा ऐसा नहीं होगा। जनाब यानी आप लोगों को इस बात में कतई न चंबा नहीं होना चाहिए कि अगर नवाज शरीफ साहब चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बन गए, जो वो पहले नहीं कर सके, तो वो चौथी दफ़ा क्या कर लेंगे?
کیونکہ ہر دفعہ ان کی ایک ہی ٹون رہی ہے کہ جی مجھے جو شرافیہ ہے، بدماشیہ ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے، جوڈیشری ہے، اس نے مجھے یہ سب کچھ کرنے نہیں دیا جو میں کرنا چاہتا تھا. لیکن پھر وہ کیا ہوا، وہ انہی سب کے وہ اپنا جناب پارٹ بن گئے، انہی سب کا حصہ بن گئے. انہوں نے بولا دھندا ہے پر گندا ہے. تو جیسے ایران سے تیل کی سمگلنگ بلوچستان میں ہوتی ہے، جو جانے والے جانتے ہیں کہ ایران کا وہ جو بارڈر ہے بلوچستان کے ساتھ وہ اتنا ویران ہے کہ وہاں پہ دور دور تک نفس یعنی کہ کوئی انسان نظر نہیں آتا. لیکن وہاں پہ پھر بھی سمگلنگ ہوتی ہے، اور اتنی بڑی سمگلنگ ہوتی ہے کہ اب تو وہ انٹرنیشنل نیوز کا وہ حصہ بننا شروع ہو گئی ہے. تو ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ الحمدللہ کہ ہم اس بارے میں بڑے فراغ دل ہیں کہ ہم نیوز کو جو ہے وہ اپنا کیا کہتے ہیں، ہم کریٹ کرتے ہیں نیوز کو اور دنیا کی ہیڈ لائن بنتے ہیں. تو جناب علی عمران خان جیل میں ہے، جیل میں اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اب یہ تو اللہ جانتا ہے کہ وہ جیل سے نکل پائے گا کہ نہیں نکل پائے گا، کیونکہ ان لوگوں نے اس کو مکڑی کے جالے کی طرح پھانس لیا ہے. اور اب خان صاحب کے اوپر اگر کوئی بات کرے تو یقیناً چھوٹا منہ بڑی بات ہو جائے گی. وہی جو میں اکثر کہتا ہوں کہ وہ بڑے لوگ ہیں، وہ بڑا سمجھتے ہیں، وہ اس قوم کو، ان کا جرم سب سے بڑا یہ ہے کہ وہ آپ کو بھی اس جگہ کے اوپر جہاں پہ ہمارے برادر کہنا، چلو برادر ہی اچھی بات ہے، جو مڈل ایسٹرن کنٹریز ہیں وہ اپنے شہریوں کو دنیا کا نمبر 1 شہری بنانا چاہتے ہیں. اسی طرح جو یورپین ہیں وہ بھی دنیا میں اپنے لوگوں کو نمبر 1 شہری بنانا چاہتے ہیں. تو جناب عمران خان صاحب نے امریکہ کو بھی یہ پیغام دیا تھا کہ ہماری آپ کے ساتھ کوئی مخالفت نہیں ہے، بلکہ ہمارے پڑوس میں جو ہمارا انڈیا ہے اس کو بھی اس نے یہی پیغام دیا، یورپین یونین کو بھی یہی پیغام دیا. بلکہ آپ کو پتہ ہے نا یہ جہاز کے وہ نیو یارک والا کیس، جب جناب عزت مآب MBS صاحب نے ان سے اپنا جہاز واپس لے لیا تھا، وہ سب حقیقتوں کا آپ کو ادراک ہے. تو جناب ان کا صرف جرم یہ ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ جو عزت آپ اپنے شہری کو دیتے ہو وہی عزت آپ ہمیں دو بے حیثیت انسان، کیونکہ ہم نے آپ کے ساتھ کوئی نقصان نہیں پہنچایا. ہمارا دنیا میں کسی کو نقصان پہنچانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. ہمیں وہ عزت چاہیے جو آپ نے اپنے پاسپورٹ کے لیے لوگوں کی رکھی ہے، اپنے شہریوں کی رکھی ہے، وہی عزت ہمیں درکار ہے. بے شک ہم ایک ایسے ہی خطے میں رہتے ہیں کہ ہمارے ارد گرد دنیا کا بہت بڑا آبادی کا ایک جگمٹا ہے، جیسے چائنا میں 1 بلین 30 ملین لوگ ہیں، تو اسی طرح انڈیا میں بھی 1 بلین 25 ملین لوگ ہیں. تو جناب بے شک الحمدللہ ہم بھی 25 کروڑ ہیں، خود کفیل ہیں. بنگلہ دیش میں بھی 18-20 کروڑ لوگ ہیں، اور بھی ایشیا شاید یہ دنیا کی 1/3 آبادی ادھر ہی رہتی ہے. تو خان صاحب کا سٹینڈ اپنے لیے نہیں تھا، کیونکہ ان کو تو دنیا میں وہ جہاں بھی جاتے ہیں ان کو عزت و تکریم ملتی ہے، لیکن ان کا یہ سٹینڈ آپ کے لیے ہے، آپ کے لیے تھا، آپ کے لیے رہے گا، کیونکہ وہ عظیم شخص یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے لوگوں کو بھی وہی عزت و تکریم دی جائے جو یہ ڈیزرو کرتے ہیں. کیونکہ دنیا کے کسی جرم میں، دنیا کے کسی چیز میں ہمارا کوئی کردار نہیں ہے. ہم صرف امن اور سکون سے رہنا چاہتے ہیں، اور یہی پاکستان بنانے کا مقصد تھا. ہماری کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے. ہم یہ ضرور ہے ہمارے کچھ طالع علماؤں نے ہمیں دنیا کا اعلیٰ کار بنا کے رکھا، ہمیں ایک ٹولز کی طرح استعمال کیا گیا. لیکن جب بات خان صاحب تک پہنچی تو انہوں نے کیا فرمایا؟ ایبسلوٹلی ناٹ. اب وہ ایبسلوٹلی ناٹ کی جیسے تاریخ میں بہت سے لوگ پرائس دیتے آئے ہیں، خان صاحب بھی وہ پرائس پے کر رہے ہیں، کیونکہ یہی پرائس منصور نے انا الحق کہہ کے ادا کی تھی. یہی پرائس حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ نے کربلا میں یزید کے سامنے کھڑے ہو کے نیزے کے اوپر کھڑی کی اور دنیا کو بتا دیا کہ حق ہمیشہ کے لیے ہے، وہ مٹنے کے لیے نہیں ہے. باطل کا کام مٹ جانا ہے، باطل نے برباد ہو جانا ہے، اور باطل کا نام و نشان نہیں رہنا. اس کے اوپر میں اکتفا کرتا ہوں. آپ امید ہے یہ ولاگ تھوڑا لمبا ہو گیا تو پلیز اس کو آخر تک دیکھیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. رانا ناصر خان میڈیا. انٹل نیکسٹ ٹائم، سی یو اگین. السلام علیکم.